बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वही हुआ ना जिसका डर था। जिस दिन से अमेरिका ने अफगानिस्तान से निकलने का ऐलान किया है, उस दिन से पाकिस्तान की सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट की दौड़ें लगी हुई हैं कि पाकिस्तान को इसके मुज़र असरात से कैसे बचाया जाए। एक तरफ अमेरिका बहादुर हमसे नाराज़ है और अमेरिकी सदर ने अभी तक पाकिस्तान के वज़ीर आज़म से बात नहीं की है, और दूसरी तरफ इमरान खान भी एब्सोल्युटली नॉट के निश्तर चला रहे हैं। सेंट्रल एशियन ममालिक पर रशिया और चाइना के असर रसूख के बाद अमेरिका के पास पाकिस्तान के अलावा कोई और रास्ता नहीं बचा, जबकि पाकिस्तान अपने माजी के तजुर्बों और रिश्ते हुए जख्मों से बहुत कुछ सीख चुका है। लेकिन असल मसला यह है कि फ़ौज बैरूनी ख़तरों से तो नबर्द आजमा हो सकती है, लेकिन अंदरूनी ख़तरात से इसकी कारकर्दगी और असल मकसद से फोकस भी हटा देते हैं। बहुत अरसे के बाद लाहौर में हाफिज़ सईद की रिहाइशगाह के बाहर धमाके ने ख़तरे की घंटियाँ बजा दी। भारत जहाँ चाइना के ख़िलाफ़ अमेरिका का इत्तेहादी बना हुआ है, वहाँ पाकिस्तान के ख़िलाफ़ किसी भी किस्म की मकरू कोशिश और अमल से नहीं हिचकिचा रहा। जबकि अमेरिका बहादुर की मर्ज़ी शामिल हो जाए तो सोने पे सुहागे का काम हो जाता है। शाह महमूद कुरैशी और DGISPR एक साल पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस में रॉ के हैंडलर्स की लाहौर में धमाकों के हवाले से बात कर चुके हैं। प्रेस कॉन्फ्रेंस फ़ोन कॉल मंजर आम पे आ चुकी है। सुनाऊँ आपको? एक मिनट सुन लें। 5 करोड़ एक फ्लैट और सारा आने जाने का खर्चा। ठीक है, सही है। ये तो आपके साथ तय था, तो उसका क्या होगा? एडवांस का? एडवांस 10 लाख। और अब पाकिस्तान को परेशान करने का सिलसिला शुरू हो चुका है। एक ये धमाका ही नहीं, बल्कि उस्मान काकड़ की मौत को भी पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल करने की कोशिश की जा रही है। उस्मान काकड़ जो बाथरूम में गिरने की वजह से सर पे चोट लगने और फिर अस्पताल में कई रोज़ के इलाज के बाद दम तोड़ गए, उसे पश्तून कौम परस्तों को भड़काने के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। अब आप इसका अंदाज़ा इस बात से लगा लें कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान के साबिक तर्जुमान एहसान उल एहसान ने एक सोशल मीडिया पोस्ट लगाई जिसमें इसने इल्ज़ाम लगाया कि उस्मान काकड़ को कत्ल किया गया, जबकि साथ में ये भी कह दिया कि मुझे कुछ अर्सा पहले एक हिट लिस्ट मिली थी जिसमें उस्मान काकड़ का नाम मौजूद था। अब इस पर सबसे पहले ट्वीट मोहसिन दावड़ ने की और अब फ़ौज मुखालिफ माफिया इस पर एक्टिव है। पाकिस्तान की फ़ौज के कई महाजों पर फंसाने की कोशिश की जा रही है, जबकि अमरीकी खुद परेशान है कि बाइडन अफगानिस्तान से निकलने के लिए और पुरअमन हल के लिए इस्लामाबाद क्यों नहीं बात कर रहा। इमरान खान से अमेरिकन टेलीविज़न के इंटरव्यू में एक सवाल के जवाब में इमरान खान ने कहा था कि बाइडन इस वक्त ज़रूरी कामों में मसरूफ़ है, इनके पास जब वक्त होगा वो मुझसे बात कर लेंगे। अमेरिका के मशहूर सेनेटर लिंडसे ग्रैहम ने इस पर हैरानगी का इजहार करते हुए कहा कि बाइडन ने अफगानिस्तान के मामले पर अभी तक क्यों नहीं पाकिस्तान के वज़ीर आज़म से बात की। हम ये कैसे सोच सकते हैं कि पाकिस्तान से कोऑर्डिनेट किए बगैर अफगानिस्तान के किसी मसले का कोई मौसर हल आ सकता है। तो बाइडन अगर ये समझते हैं कि अफगानिस्तान में हमारे मसाइल ख़त्म हो गए हैं तो ये इनकी भूल है। अब पाकिस्तान को शामिल किए बगैर अफगानिस्तान से फ़ौजों का इनखला इराक़ से भी ज़्यादा तबाहकुन साबित होगा। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के गैर मुल्की TV को दिए गए इंटरव्यू पे जहाँ कई बातों को सराहा गया, वहाँ कई बातों पे तनकीद भी आई। कहा जा रहा है कि इमरान खान को ISI हेडक्वार्टर बुला के ब्रीफिंग देने का मकसद भी यही है कि इमरान खान को असल सूरत हाल से आगाह किया जाए, उनको बताया जाए कि मुल्क को क्या क्या मसाइल दरपेश हैं, इनको कहाँ मोहतात रहने की ज़रूरत है। और यही नहीं बल्कि कुछ इस तरह की खबरें भी आ रही हैं कि जिस तरह हेनरी किसिंजर ने भुट्टो को इबरत का निशान बनाने की धमकी दी थी, इसी तरह की कोई कार्रवाई इमरान खान के ख़िलाफ़ भी करने की कोशिश ना की जाए। लेकिन इस दफ़ा तरीक़ा वारदात मुख्तलिफ हो सकता है। इमरान खान ने गुज़िश्ता हफ्ते को गाड़ी चलाकर इस्लामाबाद में लोगों की दाद वसूल की थी। इस तरह की एक्टिविटी इंतहाई ख़तरनाक साबित हो सकती है और मेरा नहीं ख्याल कि उनको ये करना चाहिए। और इस वक्त पाकिस्तान में होने वाली 80% गैर मामूली वाक़यात किसी न किसी तरह अफ़गानिस्तान के मामले और दुश्मनों की साजिश से जुड़े हुए हैं। तालिबान की पेशकदमी ने न सिर्फ अफ़गान फोर्सेस, अफ़गानिस्तान के कठपुतली सदर और अमरीकी इत्तेहादियों की नींदें उड़ा दी हैं, बल्कि तालिबान से हमदर्दी रखने वाले भी उनकी इतनी तेज़ पेशकदमी पे हैरान हैं। तालिबान अमेरिका के निकलने के ऐलान के बाद से 30 से ज़्यादा अजला पे अपना कब्ज़ा कायम कर चुके हैं। गुज़िश्ता 3 दिनों में तकरीबन 150 हमवी समेत कई बेसिस पे गाड़ियों और भारी असले समेत कब्ज़ा भी कर चुके हैं। और तालिबान शुमाली इलाके के अहम शहर शेर खान बंदर पर उन्होंने कब्ज़ा कर लिया, और यह अफ़गानिस्तान का एक अहम शुमाली कस्बा है जो ताजिकिस्तान के साथ अफ़गानिस्तान की मरकज़ी सदर अबूर करने के लिए इस्तेमाल होता है। अक़वाम मुत्तहिदा के सफ़ीर ने सिक्योरिटी काउंसिल को बताया कि कंट्रोल में लिए गए तमाम असला दारुल हुकूमतों के आसपास। इससे यह वाज़ेह होता है कि जब गैर मुल्की अफवाज का मुकम्मल इनखला हो जाएगा तो इस वक्त दारुल हुकूमतों को हासिल करने के लिए तालिबान खुद को पोजीशन कर रहे हैं। जबकि जुमे के रोज़
جو بائیڈن اور ان کے افغان ہم منصب اشرف غنی کے درمیان ملاقات ہونے جا رہی ہے اور اس صدر بائیڈن کے اس برس جنوری میں عہدہ سنبھالنے کے بعد دونوں کی پہلی ملاقات ہوگی۔ اطلاعات کے مطابق امریکن پریزیڈنٹ افغانستان کو سفارتی، معاشی اور ہر طرح کی انسانی امداد فراہم کرنے کا وعدہ کریں گے تاکہ ملک کو دوبارہ شدت پسندوں کا ٹھکانہ بننے سے باز رکھا جا سکے۔ کہ اندر کی کہانی تو یہ ہے کہ یہ لیڈران امریکہ سے سیکیورٹی کی ضمانت چاہتے، انہیں اپنا انجام نظر آ گیا، اور جس طرح افغان فورسز طالبان کے سامنے ریت کی دیوار ثابت ہو رہے ہیں اور بغیر لڑے فوجی چھاونیاں ان کے حوالے کر رہے ہیں، یہ افغان حکمرانوں کے لیے بہت بڑی مایوسی ہے۔ پاکستان نے تو پہلے واضح طور پہ کہہ دیا تھا کہ افغان لیڈر نے اگر پاکستان کو تمام ناکامیوں کا ذمہ دار ٹھہرانے کی کوشش کی اور ہر مسئلے کا حل پاکستان کو ٹھہرایا تو اس سے امن عمل کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا، اور طالبان کے تازہ ترین بیان میں تمام پرامن شہریوں کو ان کی جان و مال کی سیکیورٹی کا عندیہ دے دیا گیا، اور ان لوگوں کے لیے بھی عام معافی کا اعلان کر دیا گیا جو ہتھیار پھینک دیں۔ لیکن ساتھ ہی انہوں نے یہ وارننگ بھی دے دی کہ جو لوگ اپنے اقتدار کو طول بخشنے کے لیے جنگ کی آگ بھڑکا رہے ہیں، شاید ان کے لیے معافی کے دروازے بند ہو جائیں۔ یقیناً یہ وارننگ اسی ٹولے کے لیے ہے جو اپنی سیکیورٹی کی ضمانت امریکہ سے لینے گیا۔ افغانستان کے معاملات میں وسیع تجربہ رکھنے والے تاریخ دان کہتے ہیں کہ امریکہ ہر حال میں صحیح راستہ اپنائے گا، لیکن وہ یہ تمام آپشنز فیل ہونے کے بعد کرے گا۔ پاکستان کو کسی بھی صورت امریکہ کی زور زبردستی تباہی کا راستہ نہیں اپنانا۔ امریکہ لمبے عرصے تک اپنے لوگوں کو یہ دھوکہ دیتا رہا ہے کہ افغانستان کی جنگ جیتی جا رہی ہے، لیکن آج سب نے دیکھ لیا کہ حقیقت کیا ہے۔ 1 لاکھ افغانی اپنی زندگی کی بازی ہار چکے ہیں، لاکھوں بے گھر اور دیگر ممالک میں پناہ لے چکے ہیں، افیم کی پیداوار 50 ٹن سے 7500 ٹن پہ پہنچ گئی ہے، جو دنیا کی افیم کی تجارت کا 80% حصہ ہے۔ افغانستان کی آدھے حصے پہ طالبان کی حکومت اور ان کے اپنے سسٹمز ہیں۔ 3 لاکھ افغان فورسز مذاق بن کے رہ گئی ہیں اور ہر جگہ سرنڈر کر رہی ہیں۔ پوری دنیا چیخ چیخ کر بتا رہی ہے کہ امریکہ جلدی میں جا رہا ہے، اور پیچھے کوئی پائیدار امن پیش کرنے کی بجائے لڑائیاں، بدامنی، افراتفری، سویلین ہلاکتیں اور ڈوبتی ہوئی اکانومی چھوڑ کر جا رہا ہے۔ پاکستان افغانستان کی حکومت کو تسلیم کر چکا ہے، یہاں تک کہ طالبان کو بھی پیغام پہنچا دیا گیا کہ طاقت کا ذریعہ حاصل کی گئی حکومت کو تسلیم نہیں کیا جائے گا۔ اس سے زیادہ پاکستان اور کیا کر سکتا ہے؟ لیکن امریکہ اور بھارت کا جو اتحاد چائنا کے خلاف اور انڈو پیسفک ریجن میں قائم ہوا ہے وہ افغانستان میں بھی جاری رہے گا۔ لیکن امریکہ اور بھارت جو مرضی کر لیں، یہ ایک حقیقت ہے کہ افغانستان میں امن لوہیا جرگہ کے ذریعے عبوری حکومت کر کے ہی حاصل کیا جا سکتا ہے۔ اگر امریکہ دھونس و دھاندلی سے اپنے کٹ پتلی صدر قائم رکھنے کی کوشش کرے گا تو ہو سکتا ہے سول وار افغانستان کا مقدر بن جائے، جس سے پورا خطہ متاثر ہوگا۔ اور اگر امریکہ اسی طرح انہیں اسلحہ اور پیسوں سے مدد کرتا رہا، سیاسی طور پہ ان کی پشت پناہی کرتا رہا، تو یہ لوگ آخری وقت تک اقتدار سے چپکے رہیں گے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب افغانستان میں تو یہ لوگ اقتدار میں ہیں، جب چلا جائے گا تو کیا یہ اقتدار میں رہیں گے؟ تو سٹیٹس کو تو قائم رہا۔ تو پھر 20 سال امریکہ سے آزادی کی جنگ لڑنے والوں کو کون سمجھائے گا کہ ان کے ساتھ لڑائی نہ کرو؟ اس لیے امریکہ کو ہوش کے ناخن لیتے ہوئے اس حکومت کو بھی پریشر میں ڈالنا پڑے گا کہ وہ امن مذاکرات کرتے ہوئے اپنے اقتدار کی عوض کو ایک سائڈ پہ رکھیں اور خطے کے امن اور اپنے ملک کے مفادات کو مقدم رکھیں، اور اس بات پہ کسی شک ہے کہ القاعدہ اور آئیسس جیسے گروپس جنہیں پاکستان کے دشمن ممالک اسپانسر کر رہے ہیں، انہیں صرف طالبان ہی کنٹرول کر سکتے ہیں، جبکہ رشیا، چائنا، ایران اور پاکستان ان گروپس کو اپنے لیے خطرہ سمجھتے ہیں۔ یہ ممالک پھر اپنی سرحدوں کے دفاع اور اپنے مفادات کے تحفظ کے لیے طالبان سے بات کرنے پہ مجبور ہو جائیں گے۔ چائنا افغانستان میں ایک پرامن حکومت بنانا چاہتا ہے جسے لوگوں کی سپورٹ حاصل ہو، کیونکہ چائنا افغانستان میں بہت زیادہ انویسٹ کر چکا ہے۔ اس میں منرلز ہیں، تیل اور گیس انڈسٹری شامل ہے، جبکہ روڈ اینڈ ڈیولپمنٹ منصوبے کے لیے بھی وہ قابل اعتماد حکومت سے بات کرنا چاہتا ہے۔ اس پہ امریکہ بڑا پریشان ہے۔ امریکہ نے افغانستان میں بہت زیادہ انویسٹمنٹ کی ہے، لیکن اس کی انویسٹمنٹ صرف اور صرف تباہی اور خون بہانے کے لیے تھی۔ لیکن اب ان سب کے باوجود امریکہ اپنی طاقت کے نشے میں چور پاکستان پہ ہر قسم کے دباؤ کے حربے استعمال کر سکتا ہے۔ وقت نازک ہے، ہمیں محتاط رہنے دیں ہوگا۔ کل کے واقعے نے سب کی آنکھیں کھول دی ہیں۔ آئندہ تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔